Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students to my channel Science Education Pinnacle. स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे फिजिक्स के टॉपिक सिग्निफिकेंट फिगर्स को। सिग्निफिकेंट फिगर्स का क्या मतलब है, तो चलते हैं, लेट्स गो टू द वाइट बोर्ड। इससे पहले स्टूडेंट्स, अगर आप इस चैनल पे नहीं है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना और एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर करना। स्टूडेंट्स, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सिग्निफिकेंट फिगर का क्या मतलब है, तो जैसा नाम से जाहिर है कि सिग्निफिकेंट का माना है इम्पोर्टेंट, अहम। फिगर्स का मतलब है डिजिट्स, नंबर्स, वैल्यूज। तो इम्पोर्टेंट वैल्यूज, इम्पोर्टेंट डिजिट्स। स्टूडेंट्स, इसका मतलब है कि एक मेजरमेंट में कौन से हिस्से से कौन से डिजिट्स इम्पोर्टेंट है, एक मेजरमेंट में कौन से डिजिट्स, कौन से हिस्से इम्पोर्टेंट है। अगर आप इसके डिफिनीशन को देखिए तो वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है। डिफिनीशन इसका है, all accurately known and first doubtful digits are collectively called significant figures। इसमें दो चीजें हैं, एक एक्यूरेटली नाउन डिजिट्स और दूसरा फर्स्ट डाउटफुल डिजिट्स। इसका क्या मतलब है, तो समझते हैं विद अ स्मॉल एग्जांपल। एक छोटे से एग्जांपल की मदद से हम एक्यूरेटली नाउन डिजिट और फर्स्ट डाउटफुल डिजिट्स को समझते हैं कि वो क्या है। तो स्टूडेंट्स, मिसाल के तौर पर मेरा एक फ्रेंड है, दोस्त है, मिस्टर ए अपने घर के हालात से तंग आ गए हैं क्योंकि महंगाई है। तो उन्होंने बिजनेस का प्लान किया और मेरे पास आया कि मैं बिजनेस करना चाहता हूँ, मुझे प्लान दे। तो मैंने उन्हें बहुत सारे प्लान दिए, लेकिन उनको कुछ समझ नहीं आया। फिर वापस वो घर गया, चंद दिनों बाद मेरे पास वापस आया और कहने लगा मुझसे कि मुझे ये बताइए कि पेशावर में कितने लोग रहते हैं, पेशावर में कितने लोग रहते हैं। तो मैंने मिस्टर ए को बता दिया कि मुझे तो पता नहीं है कि पेशावर में कितने लोग रहते हैं। हाँ, मैं आपको एक और बंदे के पास लेके चलता हूँ, उसको पेशावर का पॉपुलेशन के बारे में पता है, उन्होंने अब मर्दमशुमारी की है, उन्होंने गिनती की है। तो मैंने मिस्टर ए को मिस्टर बी के पास लेके गया, मिस्टर ए को मिस्टर बी के पास, मिस्टर ए को मिस्टर बी के पास लेके गया। तो जब वो वहां गया तो मिस्टर ए ने मिस्टर बी से पूछा कि मुझे ये बताइए कि पेशावर में कितने लोग रहते हैं, कितने ह्यूमंस रहते हैं, पेशावर का पॉपुलेशन क्या है। तो मिस्टर बी ने जवाब दिया कि मर्दमशुमारी गिनती का तकरीबन 5-6 महीने पहले हो चुका है। अब मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है कि पेशावर में कितने लोग रहते हैं। हाँ, मेरे पास एक रफ आइडिया है जिससे पता चलता है कि पेशावर में इतने लोग रहते हैं। तो स्टूडेंट्स, मिसाल के तौर पर पेशावर में लोग रहते हैं 5000, मिसाल के तौर पर 700, चलिए लिखते हैं 65। पेशावर में इतने लोग रहते हैं। तो मिस्टर बी ने कहा कि मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, लेकिन ये याद है कि 5700 700
اور اس کے اوپر کچھ لوگ رہتے ہیں۔ 63 کے بارے میں مسٹر بی کو پتہ نہیں ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ 5700 اینڈ سم تھنگ اباؤ اتنے لوگ رہتے ہیں پشاور میں۔ تو اسٹوڈنٹس، مسٹر بی جو ہے وہ فرسٹ 2 ڈیجٹس کے بارے میں کمپلیٹلی جانتا ہے، تو اور اس کے اگلے نیکسٹ جو فگرز ہے 6 اور 5 اس کے بارے میں وہ ڈاؤٹ فل ہے۔ تو فرسٹ 2 ڈیجٹس دس از کالڈ کمپلیٹلی ڈیجٹس، کمپلیٹلی ناؤن ڈیجٹس اینڈ ایکوریٹلی ناؤن ڈیجٹس۔ 5 7 از ایکوریٹلی ناؤن ڈیجٹس۔ جو اگلے نیکسٹ 2 فگرز ہے 65 اس کے بارے میں مسٹر بی ڈاؤٹ فل ہے، اور اس میں وہ کون سے فگرز کے بارے میں ڈاؤٹ فل ہے؟ تو یہ ہوا ہمارے پاس 1، یہ ہوا 10، 100 اور یہ ہوا 1000۔ تو 1100 کے بارے میں وہ کمپلیٹلی جانتا ہے، لیکن وہ 10 کے بارے میں وہ ڈاؤٹ فل ہے کہ 5700 کے اوپر کتنے لوگ رہتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس میں اگر یہاں دیکھیے تو 5700 لوگ کے اوپر کچھ لوگ تو پکے رہتے ہیں، 5700 تو پکے رہتے ہیں، وہ تو ضرور پشاور میں رہتے ہیں۔ اس کے اوپر کے فگرز میں ڈاؤٹ فل ہے۔ اسٹوڈنٹس تو میں نے مسٹر اے کو بتا دیا کہ 5700 کے اوپر کچھ لوگ پشاور میں رہتے ہیں۔ اب مجھے بتا دیے کہ آپ کا بزنس پلان کیا ہے۔ تو مسٹر اے نے کیا بتا دیا؟ مسٹر اے نے بتا دیا کہ میرا جو بزنس پلان ہے وہ ایک بڑا یونیورسل قسم کا ہے۔ بڑا یونیورسل قسم کا پلان یہ ہے کہ میں نے سوچا تھا کہ میں بھیک مانگوں گا، لوگوں سے پیسے اکٹھے کروں گا، تو اس لیے میں پاپولیشن لوگوں کی تعداد کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ تو جب میں نے یہ سنا کہ 5700 لوگ تو میں بہت خوش ہوا، اس لیے کہ اگر میں ایک بندے سے بھی اگر ایک روپیہ بھی لے لوں تو میرے پاس 5700 روپے کے اوپر روپے اکٹھے ہوں گے۔ 5700 تو پکے اکٹھے ہوں گے، تو 5700 کے اوپر روپے میرے پاس اکٹھے ہوں گے۔ تو یہاں 5700 اور جو ڈاؤٹ فل ہے یہ مل کر یہ ہمارے پاس سگنیفیکنٹ فگر کہلاتا ہے۔ سگنیفیکنٹ فگر کہلاتا ہے، میئرمنٹ میں سگنیفیکنٹ فگر ڈیجٹس یہ کہلاتے ہیں۔ تو سگنیفیکنٹ فگر کا کیا مطلب ہوا کہ ایک میئرمنٹ میں فرسٹ ایکوریٹلی ناؤن ڈیجٹس، ایکوریٹلی کے بارے میں آپ نے پہچانا کہ جو جس کے بارے میں شک نہ ہو، جو آپ کو کمپلیٹلی ناؤن ہو، اینڈ فرسٹ ڈاؤٹ فل ڈیجٹس آر کلیکٹیولی کالڈ، اور جو پہلا ڈاؤٹ فل ڈیجٹس ہے یہ مل کے اکٹھے طور پر یہ کہلاتا ہے سگنیفیکنٹ فگرز ان میئرمنٹ۔ تو ان ڈاؤٹ فل اور سگنیفیکنٹ فگرز مل کر ہمیں وہ سگنیفیکنٹ فگرز یہ کہلاتا ہے۔ اسٹوڈنٹس آج کا ویڈیو یہیں پر اختتام پہ پہنچ جاتا ہے۔ امید رکھتا ہوں کہ آپ کو سگنیفیکنٹ فگرز کا کنسپٹ کلیئر ہوا ہوگا، اور اسٹوڈنٹس اس سے اگلے ویڈیو میں ہم سگنیفیکنٹ فگرز کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کے رولز دیکھیں گے۔ تو ہمارے اس چینل پر اسی طرح سیکھتے رہے اور چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ والسلام۔